मतलब 3, 6 और 2 8। ये 8 ऐसे इंजेक्शन हैं अगर आपके फार्म पे हुए तो कई सालों तक आपको डॉक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। समझें कि डॉक्टर के लिए आपके फार्म का दरवाज़ा बंद हो गया अगर ये 8 इंजेक्शन आपने अपने फार्म पे रख लिए और इन्हें समझ लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं माजिद शब्बीर और आपसे मुखातिब हूं चकवाल गोट फार्म से। अक्सर दोस्त सवाल कर रहे थे, रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप बकरियों की बेसिक मेडिकेशन और बीमारियों के बारे में एक वीडियो बनाएं। और यकीन करें ये एक ऐसा मसला है जिसकी वजह से एक नए फार्मर का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। बेसिक मेडिकेशन और बीमारियों का इल्म ना होने की वजह से छोटी छोटी बीमारियां जो टाइमली 3 से 4 घंटे में कंट्रोल हो सकती हैं, उनकी वजह से उनके जानवर मरते हैं। जिसकी मेन कॉज ये है कि उन्हें खुद इल्म नहीं होता, वो डॉक्टर को कॉल करते हैं, डॉक्टर टाइमली अवेलेबल नहीं होता या दूर होता है, जिसकी वजह से बीमारी बड़े इन्फेक्शन में तब्दील हो जाती है और आपका जानवर ज़ाया हो जाता है। अगर आप अपनी बकरियों को, गोट फार्म को कामयाबी से रन करना चाहते हैं तो इन बेसिक मेडिकेशन का, बीमारियों का आपको इल्म होना ज़रूरी है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा और इन मेडिकेशन को, दवाइयों को एक पेपर पे नोट डाउन कर लें, लिख लें। आप दवाई का नाम लिखें, आगे किस बीमारी के लिए इस्तेमाल होती है, कितनी डोज देनी है, कैसे देनी है, ये आप नोट डाउन कर लें। और यकीन करें अगर इसको आपने समझ लिया, ये 8 से 10 इंजेक्शन है, ये आपके फार्म पे मौजूद हों तो सालों तक आपके फार्म पे डॉक्टर का चक्कर इंशाल्लाह नहीं लगेगा। हम वो इंजेक्शन आपके साथ शेयर करेंगे जो कई सालों से हम इस्तेमाल कर रहे हैं और इनका रिजल्ट, कोई भी नजला, जुकाम, बुखार, मोशन, जानवर सुस्त है, खा पी नहीं रहा, ये इंजेक्शन इस्तेमाल करने के बाद 4 से 5 घंटे में इसका रिजल्ट आप जानवर पर देखेंगे। वो इम्प्रूव होना, बेहतर होना, ठीक होना शुरू हो जाएगा। तो ये 8 से 10 इंजेक्शन हर गोट फार्मर, चाहे आपके पास 1 बकरी है या 100 बकरी है, ये इंजेक्शन आपके फार्म पे होने चाहिए और ये इंतहाई सस्ते इंजेक्शन है, कोई महंगे नहीं है। सेकेंडली, आपको इंजेक्शन लगाना खुद आना चाहिए। अक्सर लोग कहते नहीं कि डॉक्टर अवेलेबल है, हम किसी से लगवा लेंगे। इंजेक्शन कौन सी रॉकेट साइंस है, ये सारे इंजेक्शन गोश्त के अंदर लगने। आप बकरी की गर्दन में हड्डी को बचा के, मैं आपको पहले बता लेता हूँ, ये आप देखें, ये आपने टीका इस्तेमाल करना है। इसके साथ जो सुरेंज आती है नॉर्मली ये पतली और लंबी होती है, जानवर को नुकसान दे सकती है। बकरियों के लिए जब भी आप मेडिकल स्टोर पे जाएं उन्हें कहें कि आप ये छोटी वाली सुरेंज दें। आगे से सुई जो है आप बदली कर लें, ये छोटी सुई आप इस्तेमाल करें। ये थोड़ी मोटी है और छोटी है, जानवर को जख्मी नहीं करेगी, ज्यादा अंदर डीप नहीं जाती, इतनी अंदर जाएगी कि उसके गोश्त में इजिली इंजेक्ट हो जाए टीका। तो ये आपने सुई इस्तेमाल करनी है। और बच्चों के लिए दवाइयां बताने से पहले ये थोड़ा मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो आपके बच्चे हैं उनके लिए आपने, जो 3 महीने से कम उम्र है, उनके लिए इंसुलिन वाली सुई इस्तेमाल करनी है। जो शुगर के पेशेंट इंसुलिन वाली सुई इस्तेमाल करते हैं, इसकी आगे से सुई बड़ी बारीक है। अगर मोटी सुई बकरी वाली छोटे बच्चे में इस्तेमाल करेंगे तो उसकी गर्दन अकड़ जाएगी, मुड़ जाएगी, वो बीमार होगा और मर जाएगा। अच्छा, सबसे पहले आ जाएं जी, इंजेक्शन है रेजोमाइसिन, एंटीबायोटिक है। इसे अगर मैं अपने आसान अल्फाज में बयान करूं ना तो ये किसी जादू से कम नहीं। मेरे ख्याल में इसके बगैर लाइव स्टॉक में या गोट फार्मिंग जो मुझे एक्सपीरियंस है, नामुमकिन है इस इंजेक्शन के बगैर। आपका जानवर सुस्त हो, खा पी ना रहा हो, उसे नजला हो, उसे जुकाम हो, ये इंजेक्शन 2 सीसी आप दे दें। इस पे डोज देने का सारा लिखा हुआ है, कितने वेट पे आपको कितना इंजेक्ट करना है। सादा सा सिंपल सा मैं आपको समझाने के लिए बता दूं तो हम 10 महीने से कम उम्र जानवर को 1 सीसी इस्तेमाल करते हैं। उससे बड़े 10 उम्र से ज्यादा वाले जानवर के लिए हम 2 सीसी इस्तेमाल करते हैं। तो आप इससे इस तरह से भी इस्तेमाल कर सकते हैं या इसके ऊपर जो डोज लिखी हुई है वेट के हिसाब से, उसके अकॉर्डिंग भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, ये चीज आपने ध्यान में रखनी है कि जो बकरी आपकी प्रेग्नेंट है उसे आपने ये इंजेक्शन नहीं लगाना है। जो बकरी 2.5 महीने से ऊपर की प्रेग्नेंट है, जिसके पेट में बच्चा आ चुका है, होगा क्या कि अगर आपने ये प्रेग्नेंट बकरी को टीका लगाया तो आपकी बकरी बच्चे गिरा देगी। ये आपने एहतियात करनी है। जो बकरी खाली है या 1 महीने की गब्बन है उसे आप लगाएं, इंतहाई इफेक्टिव है। 3 से 4 घंटे में आपका जानवर नजला, जुकाम, खांसी, सुस्ती, खा पी नहीं रहा तो उससे आपका जानवर इससे इंशाल्लाह रिकवर हो जाएगा। इसके ये छोटे छोटे 2-3 साइड इफेक्ट, एक ये लगता बहुत है, आपका जानवर चीखेगा, चिल्लाएगा। जब आप इंजेक्शन लगाएं, कोई भी इंजेक्शन लगाएं, उस जगह को हथेली के साथ आप मसल दें इंजेक्शन लगाने के बाद, ताकि इंजेक्शन एक जगह पे ठहरे नहीं, चल पड़े।
इंजेक्शन लगा के जब आप बकरी को छोड़ेंगे आपकी बकरी चीखेगी, चिल्लाएगी, तड़पेगी, दीवार के साथ खुद को रगड़ेगी, कोई टेंशन की बात नहीं है, ये इंजेक्शन लगता है। दूसरा साइड इफेक्ट इसका ये है कि आपने गब्बन बकरी को ये नहीं लगाना है। तीसरा साइड इफेक्ट इसका ये है, नॉर्मली लोग बताते नहीं है, पता नहीं है, हमने एक्सपीरियंस की है ये चीज। जो दूध वाला जानवर है वो हफ्ता 10 दिन थोड़ा दूध कम कर जाएगा ये रेजोमाइसिन इंजेक्शन लगाने से, मगर नज़ला, जुकाम या खांसी है, जानवर सुस्त है, खा पी नहीं रहा, ये ऐसे बीमारी हैं जो आगे बढ़ के और कई बीमारियों को पैदा करती हैं। जानवर खाना पीना छोड़ सकता है, जानवर कमजोर होता है, मरता है, आपको फाइनेंशियली नुकसान होता है। तो कोई हर्ज नहीं है अगर आपकी बकरी 2 हफ्ता 10 दिन दूध सुखा जाए या थोड़ी देर उसको तकलीफ होती है, आप ये इंजेक्शन इस्तेमाल कर लें, मगर गब्बन प्रेग्नेंट बकरी को इस्तेमाल ना करें। अब आप ये पूछेंगे कि गब्बन बकरी को कौन सा इंजेक्शन लगाएं, तो उसको आप इनक्योर 10 लगा सकते हैं, ये इसका अल्टरनेटिव है। ये भी इंतहाई अच्छा एंटीबायोटिक है, ये चाहे 3 महीने की गब्बन है या 4 महीने की बकरी गब्बन है, उसे भी आप ये एंटीबायोटिक इनक्योर 10 लगा सकते हैं। ये ऐसी बीमारी में भी आप लगा सकते हैं जब आपको पता ही नहीं चल रहा हो कि मेरे जानवर को मसला क्या है, उस सूरत में भी इनक्योर 10 बड़ा ही इफेक्टिव इंजेक्शन है। दूसरी चीज, इनक्योर 10 बकरी के बच्चों में एज अ वैक्सीन भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आपका बकरी का बच्चा 24 या 48 घंटे का हो गया है तो आप उसे इंसुलिन वाली सुई के साथ इनक्योर 10 लगा सकते हैं। अच्छा, इसके ऊपर लाइनें लगी हुई हैं, तकरीबन आप 4 से 5 लाइनें गिन लें जो इसके ऊपर लगी है। 5 लाइनों के बराबर इंजेक्शन भर के आप बच्चे को 24 या 48 घंटे जब उसकी उम्र हो जाए उसे आप ये इंजेक्शन लगा दें तो ये उसकी वैक्सीन हो जाएगी। जो छोटी मोटी बीमारियां, नज़ला, जुकाम, बुखार, सुस्ती, उससे वो बच्चा रिकवर हो जाएगा, उसका इम्यून सिस्टम बिल्ड हो जाएगा, उसे ये बीमारियां नहीं लगेंगी। उसके आगे आ जाए इनक्योर 20, ये सेम है, नया फॉर्मूला है, ये 10% है, ये 20% है। इनक्योर 10 और 20 में से जो भी आपको इजीली अवेलेबल हो वो आप परचेज कर लें। अच्छा, ये हो गए एंटीबायोटिक, मतलब नज़ला है, जुकाम है, आपके जानवर को खांसी है, सुस्त है, खा पी नहीं रहा, उस सूरत में आप इनक्योर 10 या रेजोमाइसिन दे सकते हैं। रेजोमाइसिन आपने सिर्फ गबन बकरियों को नहीं देना, वहां आप इनक्योर 10 इस्तेमाल कर लेंगे गबन बकरियों के लिए। सेकेंडली, इनक्योर 10 बच्चों की एज अ वैक्सीन के तौर पे भी इस्तेमाल हो जाए। अगली बीमारी आ जाए मोशन, जिसका सामना आपको पूरा साल ही करना पड़ेगा। अगर जानवर आपका ज्यादा वंडा खा लेता है, ज्यादा दाने खा लेता है, सब चारा ज्यादा खा लेता है, तो उसे मोशन लग जाते हैं, और ये देखने में शायद आम सी बीमारी है मगर बड़ी खतरनाक है। टाइमली अटेंड ना किया जाए, ट्रीट ना किया जाए तो आपके जानवर की जान भी ले सकती है। उसके लिए ट्राइबर्सन इंजेक्शन है, इसकी कीमत भी मैं साथ साथ आपको बता देता हूं। इनमें से महंगा ट्राइबर्सन है और एक आध और इंजेक्शन है। ट्राइबर्सन आपको 730, 729 इस पे मेंशन है, 700 रुपए में डिस्काउंट के साथ आपको ट्राइबर्सन मिल जाएगा। आपके जिस जानवर को मोशन है उसे आप ट्राइबर्सन और इनक्योर 10 ये दोनों इंजेक्शन 2-2 सीसी दे दें। इसको लगाने का तरीका भी वही है, सारे इंजेक्शन गर्दन में, गोश्त में बारीक सुई के साथ लगने हैं, हड्डी को बचा के इंजेक्शन लगा के आपने उस जगह को हथेली से मसल देना है। तमाम इंजेक्शन लगाने का यही तरीकाकार है। तो अब आ जाएं इसकी तरफ, इनक्योर 10 और ट्राइबर्सन, ये 10 महीने से जो कम है उसे आप 1-1 सीसी दे सकते हैं। जो 10 महीने से ज्यादा उम्र का जानवर है उसे 2-2 सीसी आप लगा सकते हैं। लगाने का तरीका ये है कि एक साथ आपने ये इंजेक्शन नहीं भरने, पहले एक इंजेक्शन लगाना है, उसके बाद 2 सीसी दूसरा इंजेक्शन लगाना है। पहले आप ट्राइबर्सन लगा लें, क्योंकि इनक्योर 10 थोड़ा सा काटता है, जानवर को पेन करेगा, जानवर आप लगाने के बाद काबू नहीं आएगा, ट्राइबर्सन लगाना डिफिकल्ट होगा। सो पहले आप 2 सीसे गर्दन की एक तरफ ट्राइबर्सन लगाएं, उस जगह को अच्छा सा मसल दें, फिर उसके बाद 2 सीसी आप इनक्योर 10 भरें और गर्दन की दूसरी तरफ लगा दें। आपने एक साथ मिक्स करके नहीं लगाना, इस चीज का ख्याल रखना है। और आई एम श्योर आप जब ये इंजेक्शन यूज करेंगे 3 से 4 घंटे बाद आपका जानवर मोशन नहीं करेगा। अगर असर नहीं करता, आप समझते हैं थोड़े बहुत उसमें मोशन है, तो 24 आवर्स के बाद दोबारा आपने ये इंजेक्शन लगाने। कोई भी जब आप इंजेक्शन लगाते हैं कोशिश करें सुबह या शाम के टाइम, ठंडे टाइम लगाएं। इंजेक्शन लगाने के बाद आपका जानवर धूप में, गर्मी में ना बैठे, इस चीज का आपने ख्याल रखना है। हम क्या करते हैं कि छोटी मोटी बीमारियों को देसी टोटके इस्तेमाल करते रहते हैं। जब 3 से 4 दिन में जानवर बिल्कुल गिर जाता है, वो इन्फेक्शन शदीद हो जाता है, उसके बाद हम डॉक्टर को बुलाते हैं या मेडिकेशन इस्तेमाल करते हैं। बराए मेहरबानी मैं यही सजेस्ट करूंगा,
انیشیل سٹیج پہ اس جانور کو سیپریٹ کریں، آئسولیٹ کریں، باقیوں سے الگ کریں اور اسے انجیکشن ہی دیں، آپ کا جانور ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ باتیں وہ ہیں جو کئی سالوں سے ہم اپنے فارم پہ امپلیمنٹ کر رہے ہیں اور بڑے افیکٹو ہیں، اس سے ہمیں فائدہ ہو رہا ہے، جانور ٹھیک ہوتا ہے۔ وہ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں، نہ مجھے کوئی غرض ہے کون سی کمپنی ہے، آپ کس کا پرچیز کریں گے، میں صرف اپنی ایکسپیرینس بیس چیزیں آپ کو ایکسپلین کر رہا ہوں۔ اور یقین کریں یہ اگر آپ نے عمل کر دیا نا تو آپ کو ڈاکٹر کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور تب تک آپ کامیاب بھی نہیں ہو سکتے جب تک آپ خود نہیں سیکھیں گے۔ لوگ بڑے فخر سے، خوشی سے کئی آگے بتاتے ہیں کہ ہمارے فارم پہ ڈیلی ڈاکٹر وزٹ کرتا ہے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس کا مطلب ہے آپ کو علم نہیں ہے اور بیماری آپ کے فارم سے جاتی ہی نہیں ہے، جو آپ کے فارم پہ ڈیلی ڈاکٹر آتا ہے۔ اگر آپ یہ چیزیں سیکھ لیں تو آپ کو ڈاکٹر کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، آپ کے جانور ماشاءاللہ ہیلدی رہیں گے، مریں گے نہیں۔ اس کے بعد صرف ویکسین رہ جاتی ہے، وہ آپ لائف سٹاک کا کوئی بھی ہاسپٹل ہے پنجاب میں، اسپیشلی ہر یونین کونسل میں گورنمنٹ کا ایک ہاسپٹل ہے، وہ فری ویکسین کر لیں گے۔ اگر پیسوں کی بھی کروائیں تو 30-40 روپے کی ایک جانور کی ویکسین ہوگی، کوئی مہنگی نہیں ہے۔ سال میں 3 کور ویکسینیں، پی پی آر ہے، سی سی پی پی ہے اور ای ٹی وی ہے۔ اس کے علاوہ منتھلی بیس بھی ویکسین ہے، مگر یہ 3 کور ویکسین ہے، باقی نام بھی کروائیں، یہ 3 آپ لازمی کروائیں، جان لیوا بیماریوں سے آپ کا جانور بچ جائے گا۔ اور ویکسین کے لیے میں یہ بھی مینشن کر دوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے جانور تو ہیلدی ہیں، بالکل ٹھیک ہیں، ہمیں ویکسین کروانے کی کیا ضرورت ہے؟ ایکچولی ویکسین اس بیماری کی ہوتی ہے جس کا کوئی علاج ممکن نہیں ہوتا، اور وہ بیماری آنے سے پہلے ہونی چاہیے۔ کیوں؟ اگر ویکسین بیماری آنے سے پہلے ہوگی تو آپ کے جانور میں قوت مدافعت اس بیماری کے خلاف پیدا ہو جائے گا، اور جب وہ بیماری آئے گی تو آپ کے جانور اس سے بچ جائیں گے، ان میں ریزسٹنس پاور ہوگی، وہ اس کے اگینسٹ فائٹ کر سکتے ہیں۔ تو ویکسین ہیلدی جانوروں کو ہوتی ہے، بیمار جانور کو تو نہیں ہوتی۔ اگر بیماری آ گئی پھر تو سچویشن فائر فائٹنگ والی ہوتی ہے، آپ بھاگتے ہیں اس کو بیماری سے بچائیں۔ ویکسین بیماری آنے سے پہلے ہوتی ہے۔ اچھا، اس کے بعد آ جائیں، اگلا انجیکشن پڑا ہے میٹرم۔ اگر آپ دیکھتے ہیں آپ کے جانور کو پین ہے، کوئی سرجری ہوئی ہے یا کوئی سویلنگ باڈی کے کسی پارٹ پہ، گردن میں، گھٹنے میں ہوگی ہے، اسے درد ہے، تکلیف ہے، یا اس نے بچہ پیدا کیا اس کی وجہ سے تکلیف ہے، تو درد کی وجہ سے، سوزش کے لیے میٹرم ایک بہترین انجیکشن ہے، آپ یہ 2 cc جانور کو دے سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد نو سکور ہے، یہ نارملی بچوں، بکری کے بچوں میں موشن کے لیے سیرپ ہے، استعمال کیا جاتا ہے۔ بچوں کو ٹریٹ کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے جو ہم کرتے ہیں، جو انسانی بچوں کی ادویات ہیں نا، ایون دودھ بھی اور سیم چیزیں ہم انسانی بچوں کی ادویات ان پہ یوز کرتے ہیں۔ موشن میں نارملی نو سکور ہم استعمال کرتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد آ جائیں آکسی فلو۔ یہ تھوڑا مہنگا انجیکشن ہے، اس کے الٹرنیٹو ریزومائسین بھی ہو سکتا ہے، انکیور 10 بھی ہو سکتا ہے، مگر یہ بخار پہ ریزومائسین، نزلہ، زکام، جسم میں درد، جانور سست ہے، کھا پی نہیں رہا، اس صورت میں آپ دے سکتے ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو جانور کو بخار ہے تو ریزومائسین کے ساتھ بخار کا انجیکشن لگانا پڑتا ہے، بٹ آکسی فلو یہ ایک ایسا انجیکشن ہے کہ نزلہ، زکام، بخار بھی ایون اس سے ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر یہ انجیکشن آپ کے فارم پہ ہونا تو 2-3 انجیکشن آپ کو دوسرے بخار کے یا سستی کے لیے استعمال نہیں کرنے پڑیں گے۔ یہ ایک انجیکشن انتہائی افیکٹو ہے، اس کے اندر آکسی ٹیٹرا سائیکلین کا فارمولا بھی ہے، پلس اس میں بخار کا بھی ہے، تو آپ کا جانور اس ایک انجیکشن سے بخار سے بھی ریکور ہو جائے گا، نزلے زکام سے بھی ریکور ہو جائے گا، سستی اور کھانا پینا اگر چھوڑ بیٹھا ہے، کونے میں کھڑا ہو گیا، جسم کے بال کھڑے کر لیے، ان ساری بیماریوں سے، آکسی فلو سے آپ کا جانور ریکور ہو جائے گا۔ یہ انتہائی افیکٹو انجیکشن۔ اچھا، اس کے بعد آ جائیں پینوکسل، عام زبان میں جسے پینسلین کہا جاتا ہے۔ اگر آپ کے جانور میں پاؤں میں کوئی انفیکشن ہو گیا، زخم ہو گیا، یا جسم کے کسی بھی حصے پہ زخم ہو گیا ہے، کوئی گلٹی بن گئی ہے، یا اس کی سرجری ہوئی ہے، یا بکری نے بچہ دی ہے، یا اس کے حوانے تھنوں کے اندر کوئی گلٹی بن گئی ہے، تھن سخت ہو گئے ہیں، تھن میں پس آ رہی ہے، ان سب صورتوں میں آپ پینوکسل دے سکتے ہیں، مطلب پینسلین۔ نارملی اگر آپ کی بکری بچہ پھینک دیتی ہے تو اس کے اندر زخم ہو جاتا ہے، اسے پین ہوتا ہے، تکلیف کی وجہ سے وہ کھانا پینا کم کر دیتی ہے، بخار اسے ہو جاتا ہے، کئی قسم کے انفیکشن پیدا ہو سکتے ہیں۔ جو بکری آپ کی بچہ پھینک دے وہ بالکل ٹھیک بھی ہے، احتیاطاً آپ اسے پینوکسل، پینسلین انجیکشن 2 cc لگا دیں تاکہ اسے کوئی انفیکشن نہ ہو، پین نہ ہو، تکلیف نہ ہو۔ اور اس کے علاوہ کوئی بھی کٹ ہے، آج کل جیسے ساون کا موسم ہے، نارملی بکریوں کے یا بکروں کے پاؤں اندر سے گل جاتے ہیں، انہیں پین ہوتا ہے، وہ لنگڑا کے چلتے ہیں، تو اس صورت میں بھی آپ پینوکسل دے سکتے ہیں۔ یا کوئی الرجی ہو گئی ہے، اسکن کا کوئی بھی زخم ہے، تو اس صورت میں آپ دے سکتے ہیں۔ یہ انتہائی افیکٹو انجیکشن۔ اچھا، اس کے ساتھ پلس نارملی آپ اسے پنک سپرے کہہ لیں، پنکی کہہ لیں، یہ سپرے آپ اپنے فارم پہ لازمی رکھیں۔ جو ظاہری زخم ہے، پس پڑی ہوئی ہے، کٹ لگ گیا ہے، وہاں یہ سپرے کر دیں۔ اس سے ہوگا کیا، ایک تو جانور کا زخم
جلدی ڈرائی ہو جائے گا، دوسرا اس پہ مکھیاں نہیں بیٹھیں گی، وہ صاف ستھرا رہے گا۔ مکھیاں بیٹھنے سے اس میں پس پڑ سکتی ہے، انفیکشن زخم پھیل سکتا ہے، دیر سے ٹھیک ہوتا ہے، تو یہ آپ اپنے فارم پہ لازمی رکھیں۔ اس کے علاوہ اگر جانور کے پاؤں گل گئے ہیں، کوئی زخم ہے، تو پاؤں کے اندر بھی، پاؤں کو دونوں کو کھول کے اس کے اندر بھی آپ اسپرے کر دیں، وہ ڈرائی ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ہی آپ پینسلین انجیکشن بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب آ جائیں اے ڈی میکس۔ یہ وٹامن اے، ڈی اور ای ہے۔ اگر آپ کی کوئی بکری بیماری سے ریکور ہوئی ہے تو ظاہر ہے وہ کھانا پینا بیماری میں کم کر دیتی ہے، وہ کمزور ہے، یا ویسے آپ دیکھ رہے ہیں کمزور ہے، تو وہاں پہ بھی آپ یہ انجیکشن 5 سی سی استعمال کر سکتے ہیں۔ 3 دن کے گیپ سے 5 سی سی دے دیں، یا آپ کی بکریاں جب خالی ہوتی ہیں، آپ انہیں کراس کروا رہے ہیں، تو اس وقت بھی آپ 5 سی سی یہ بکریوں کو دے سکتے ہیں۔ یہ انتہائی افیکٹو اور طاقت والا انجیکشن ہے۔ اچھا، اب ہمارے پاس رائٹ ناؤ ڈی ورمر ختم ہو گیا ہے۔ ڈی ورمنگ کے لیے جو ہم استعمال کرتے ہیں وہ آپ کسی بھی کمپنی کا اچھا، نارملی ہم پنچ کا یا نیزل پلس استعمال کرتے ہیں، آپ کسی بھی کمپنی کا اچھا ڈی ورمر لے کے اپنے جانوروں کی ڈی ورمنگ کر سکتے ہیں۔ اچھا، ڈی ورمنگ کے بارے میں اکثر کہا جاتا ہے کہ ہر 3 مہینے بعد جانوروں کی ڈی ورمنگ کرنی چاہیے، مگر میرے خیال میں آپ کو سجیسٹ کروں گا جو ہم اپنے فارم پہ امپلیمنٹ کر رہے ہیں، اگر آپ کا جانور ٹھیک ٹھاک کھا رہا ہے اور جتنا کھا رہا ہے آپ سمجھتے ہیں اتنا اس کی باڈی پہ نظر آ رہا ہے، اس کا ویٹ، گوشت بڑھ رہا ہے، یا دودھ والا جانور ہے تو اتنا دودھ دے رہا ہے، تو آپ کو ڈی ورمنگ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، اگر آپ سمجھتے ہیں آپ کا جانور کھاتا زیادہ ہے، اس کی باڈی پہ نہیں لگ رہا، وہ کمزور ہو رہا ہے، تو اٹس مین اس کے پیٹ میں کیڑے ہیں، مسئلہ ہے، آپ اس کی ڈی ورمنگ کریں۔ دوسری صورت میں آپ کہتے ہیں کہ آپ کا جانور کمزور بھی ہے اور کھاتا پیتا بھی نہیں ہے، اس نے کھانا پینا چھوڑ دیے، اس صورت میں بھی آپ اس کی ڈی ورمنگ کریں۔ مگر ایک ہیلدی جانور ہے، کھا پی ٹھیک رہا ہے، اس کی باڈی پہ نظر بھی آ رہا ہے، تو اس کی ڈی ورمنگ کی ضرورت نہیں۔ ڈی ورمنگ سے کیا ہوتا ہے کہ جانور کو 1-2 دن میں موشن لگتے ہیں، اور وہ نارمل ہے ڈی ورمنگ سے، کیونکہ اس کا پیٹ صاف اور ہوتا ہے، تو اس سے جانور تھوڑا سا ہیلدی جانور پیچھے آتا ہے، ویک ہوتا ہے۔ تو ایک ہیلدی جانور کی میرے خیال سے ڈی ورمنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہم کئی سالوں سے استعمال کر رہے ہیں اور بڑی کامیابی سے استعمال کر رہے ہیں۔ سالوں سال ہمارے فارم پہ ڈاکٹر کا چکر نہیں لگتا، تو آئی سجیسٹ آپ بھی یہ چیزیں استعمال کریں، اور اگر آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے، کوئی بھی دوائی لینے سے پہلے آپ ڈاکٹر سے بھی مشورہ کریں۔ یہ بھی ساری وہی چیزیں ہیں جو ہم نے ڈاکٹروں سے سیکھی ہیں اور ایکسپیرینس کی ہے۔ مختلف ڈاکٹرز نے ہمیں مختلف میڈیکیشن بتائی، ساری اچھی تھی، مگر ان کا جو ہم نے نچوڑ نکالا ہے نا، یہ وہ میڈیکیشن ہے جن کا ریزلٹ 4 سے 6 گھنٹے میں جانور پہ نظر آتا ہے، اور یہ انتہائی سستی میڈیکیشن۔ ان میں سے آکسی فلو شاید 1300-1400 روپے کا ہے، اس کے بعد سب سے مہنگا جو ہے ریزومائسین ہے، ٹرائبرسن ہے، جو 600-650 کا۔ باقی سارے 200-250, 300 کے انجیکشن ہیں، اس سے مہنگے نہیں ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ ریزومائسین، اس کے بعد آ جائیں انکیور 20 ہے، انکیور 20 کے بعد آگے آ جاتا ہے انکیور 10 ہے۔ انکیور 10 یا 20 میں سے کوئی بھی ایک انجیکشن آپ کو ملے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ٹرائبرسن آ گیا، یہ میٹرم ہے، یہ نوز کور سیرپ ہے، یہ جو بچوں میں استعمال ہوتی ہے، اس کو آپ پیچھے کر لیتے ہیں۔ یہ آکسی فلو آ گیا، یہ پینوکسل آ گیا، یہ طاقت کا اے ڈی میکس انجیکشن ہے، یہ کٹ سپرے ہے، کوئی زخم ہو جائے تو اس صورت میں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ مطلب 3، 6 اور 2، 8۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگی، اور ان چیزوں کو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اسپیشلی نئے فارمر کے ساتھ، بلکہ پرانے فارمر کے ساتھ بھی، تاکہ ان چھوٹی چھوٹی بیماریوں، مسئلے مسائل کی وجہ سے آپ کا فائنینشیل لاس نہ ہو، نقصان نہ ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔